बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान इस वक्त जो है वो कशीदगियों के इस दहाने पे पहुंच चुका है कि कोई भी इंसान, कोई भी सियासी पार्टी या अब जो है वो इदारे भी एक दूसरे के ख़िलाफ़ हमें नज़र आ रहे हैं। उसकी मिसाल आपको मैं बता देता हूँ कि जिस तरह से पिछले दिनों 9 मई का वाक़या हुआ, एक सानिया हुआ, और इस साने की जितनी ज़्यादा हम जो है मजम्मत करें उतनी कम है। कुछ शरपसंदों ने जो है वो उसमें, चाहे अब तहकीकात होगी तो पता चलेगा कि उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग थे या नहीं थे। कुछ शरपसंदों ने जो है वो वहाँ पर हमला किया, जना हाउस को अंदर तोड़ फोड़, जलाओ गिराओ सब कुछ किया, और उसमें से बेशतर लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया। और अब उनके केसेस जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो है वो चलने वाले हैं। जिस तरह से आर्मी चीफ कह चुके हैं, जिस तरह से जो है वो ISPR का एक हलामिया आ चुका है कि इनके तमाम तर केसेस जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर होंगे, और सिविलियन का जो ट्रायल है वो अब कोर्ट्स के अंदर, मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर होगा। अब इसके ऊपर जो है वकला पहले तो जो है वो इसकी मुखालफत तो कर रहे थे। वकला बरादरी जितनी भी थी, वो इस्लामाबाद बार कौंसल हो, लाहौर बार कौंसल हो, या किसी भी शहर से, किसी भी जगह से जो है वो कोई भी एक वकील था तो इसकी मुखालफत करता था। लेकिन अब हुआ ये कि आज जो है वो लाहौर के अंदर एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है वकला की जानिब से, जिसके अंदर जो है वो हामिद खान साहब जो बड़े सीनियर वकील हैं, और उसके साथ जो है वो लाहौर हाई कोर्ट बार के जो सदर हैं वो भी मौजूद थे। उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने बाकायदा तौर पे मिलिट्री कोर्ट्स की खुल कर जो है मुखालफत की है। उन्होंने कहा कि हम ये बिल्कुल नहीं मानते कि जो है वो जो कोर्ट्स हैं, जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं, अब वो फैसले करेंगे एक सिविलियन की, या एक सिविलियन का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर होगा। मैं ये बड़ी मोहतात होकर आप तक ये इंफॉर्मेशन पहुँचा रहा हूँ कि अब जो है वो वकला और फौज जो है वो बाकायदा तौर पे एक दूसरे के आमने सामने आ चुकी हैं। अब वकला बरादरी की अगर बात करें तो वकला बरादरी की अहमियत तो जाहिर है अपनी जगह है। किसी भी, मैं समझता हूं कि अदालत और वकला वो लोग हैं जो कभी भी जहां पर जो मजलूम जो है वो कहीं फंसता है, उसके ऊपर जो जुल्म करने की कोशिश कोई करता है या वो फंस जाता है कहीं ऐसी जगह, तो वहाँ पर वकला और अदालतें ही आखिरी जो है वो रेस्क्यू का एक ज़रिया बनते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये वकला अपनी जगह, उनका एक मुकाम है, वहाँ पर वो ज़रूर रखते हैं। लेकिन दूसरी जानब अगर मिलिट्री कोर्ट्स की बात करें तो जिसके अंदर जो है वो, अब देखिए मिलिट्री कोर्ट्स अगर उनको देखा जाए तो वो भी, मिलिट्री कोर्ट्स भी जो है वो किसी स्पेशल मकसद के या किसी एक ख़ास टारगेट की वजह से नहीं कर रहे। वो सिर्फ और सिर्फ जना हाउस के अंदर जो है वो एक फौजी प्रेमिसेस के अंदर जो एक हमला हुआ था, एक जो अटैक हुआ था, उसके ऊपर जो वो बात कर रहे थे। लेकिन उसके अंदर फिर जो चीज़ें हैं वो कुछ चीज़ें जो है ना वो बड़ी क्रिटिकल हैं, कुछ चीज़ें जो बड़ी फिर वो वहाँ पर उसके बैकग्राउंड बढ़े जाते हैं। देखें, अब वो कह रहे हैं कि जो है वो फौजी अदालतों के ऊपर हमला हुआ है तो इसलिए जो हम मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर जो है वो इसके केसेस चलाएंगे। लेकिन ये मैं आपको एक इसके अंदर पॉइंट है वो मैं आपको जरूर बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आप सुन लें कि जो वकील साहब हैं, जो वकला बरादरी है, वो क्या कहते हैं। वकला बरादरी ने कहा कि जी फौजी अदालतें नहीं चलेंगी। उन्होंने कहा कि हम वकील हैं, हमने किस लिए पेशा जो है वो ये इख्तियार किया है, ये कोर्स किस लिए बनी है, ये मैं उनके वर्ड्स आपको बता रहा हूँ। मे भी इसमें से थोड़ा बहुत रद्दोबदल हो जाए, तो ऊंच नीच हो जाए, लेकिन मैं उनकी एग्जैक्ट जो है वो इसका क्लिप जो है वो मैं अंदर लगा भी दूंगा, कोशिश करूंगा। अच्छा, वो कहते हैं कि हम किस लिए हैं, हमने प्रोफेशनल वकील किस लिए, हमने ये प्रोफेशन क्यों अडॉप्ट किया है, हमने लोगों को जो है वो ये लोगों को इंसाफ देने के लिए जो है वो हमने जो ये सारी चीज़ें अडॉप्ट की हुई हैं। और फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का आइन ये कहता है कि कोई भी जो है वो कोर्ट है, या मतलब कोई भी इंसान है, कोई भी शख्स है जिसको जो है वो, जिसने कोई जुर्म किया है या उसके साथ कोई ज्यादती हुई है, तो उसको तमाम तर चीज़ों को कोर्ट हैंडल करेगा। यानी ये एक सिविलियन कोर्ट, जो हमारे कोर्ट्स हैं वो हैंडल करेंगे। उन्होंने कहा कि फौजी अदालतें, उनका क्या, उन्होंने कहा कि वो अपनी जगह ठीक है, लेकिन इस मामले में जो है वो फौजी अदालतें नहीं, जो वो बेहतर नहीं है, ये आइन के मुतरादिफ हैं, मतलब आइन के खिलाफ हैं ये, सॉरी। तो उसके बाद जो है वो वकला ने यह भी कहा, उन्होंने कहा कि देखें कोई भी हम इस किस्म की हमें आइन इजाज़त नहीं देता कि हम जो है वो झटके वाली अदालतें, यानी किसी को भी पकड़ें और फिर वो उसको आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक सज़ा दे दें, या अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है एक सिविलियन को जो है वो आप मिलिट्री कोर्ट के अंदर लेके जाए और उनका वहाँ पर ट्रायल करें। तो इस हवाले से जो वकला बरादरी है उन्होंने बाकायदा तौर पर खुल के जो है वो मौक़िफ़ दिया है, और उन्होंने कहा है कि जी इस तरह की जो कोर्ट्स हैं हम उसको तस्लीम नहीं करते। और वो तस्लीम नहीं करते क्योंकि उसकी वजह ये है कि हमारा आइन जो है वो इसकी इजाज़त नहीं देता, तो ये उस चीज़ के ख़िलाफ़ है। अच्छा, मैं अब आपको ये एक चीज़ बता दूं कि लोगों के जहनों में भी बड़े सारे क्वेश्चन हैं। जिस तरह से
کچھ انڈینز جو ہے وہ ایجنٹس پکڑے گئے، اور پھر اس کے بعد پھر کچھ لوگ مطلب انڈیا کا وہ کلبھوشن کیا نام تھا اس کا، وہ ابھینندن پکڑا گیا. تو ان ساری چیزوں کے لوگ اب ٹویٹر کے اوپر سوال ہو رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا، لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر ان سب لوگوں کے ملٹری کورٹس کے اندر ٹرائل نہیں چل سکتے، وہ تو باقاعدہ طور پہ پاکستانی دشمن تھے، وہ تو پاکستانی مطلب پریمیسز کے اندر، پاکستانی حدود کے اندر داخل بھی ہوئے، اپنا انہوں نے بڑا ایک نقصان بھی کیا پاکستان کا. تو اگر ان کے خلاف اگر ملٹری کورٹس کی جو وہ اس طرح سے نئی پروسیڈنگز ہوئی، تو اب پھر یہ کیوں ضرورت پڑ گئی؟ لوگوں کے اندر تشویش ہے. اور میں پھر کہہ رہا ہوں، یہ میں نہیں کہہ رہا، لوگوں کے اندر لوگوں کے سوالات ہیں، میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. تو یہ بڑی ایک میں سمجھتا ہوں کہ پیچیدگی ہے، بڑی ایک کشیدگی ہے کہ وکلا اور فوج جو ہے وہ اب ایک دوسرے کے جو ہے وہ آمنے سامنے، اور مطلب آمنے سامنے والی بات ہے کہ وکلا کہہ رہے ہیں کہ ہم ملٹری کورٹس کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، اور جبکہ دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ فوج کہہ رہی ہے کہ جنہوں نے حملہ کیا ہے ان کو تو ہم جو ہے وہ ملٹری کورٹس کے اندر لے کے جائیں گے. بیسک میں سمجھتا ہوں کہ ان لوگوں کو سزا تو ضرور ملنی چاہیے، لیکن جو ہے وہ کوئی بھی کورٹ ہو اس کے اندر جو ہے وہ اس چیز کی میں جو ہے وہ فیصلہ مطلب نہیں کر سکتا. خیر یہ ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتا دوں کہ عمران ریاض کی کیس کی سماعت ہوئی ہے آج، اور وکیل نے جو ہے وہ جو اگلی ڈیٹ جو ہے وہ اب 26 دن کی مطلب جو وہ 10 دن کی جو ہے وہ ڈیٹ آگے پڑ گئی ہے. اب ڈیٹ آگے پڑ جانے کا جو ہے وہ پروسیس کیسے ہوا اور اس کے اندر کیا کیا پروسیڈنگز ہوئی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جو وکیل تھے عمران ریاض خان کی، انہوں نے جو ہے وہ سوال کیا، انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان، چیف جسٹس آف لاہور سے انہوں نے کہا کہ ہم بہت پریشان ہیں، بڑی ایک جو ہے وہ کشیدہ صورتحال ہے، ہمیں کچھ خدشات ہیں عمران ریاض کے حوالے سے، جس طرح سے چیزیں رپورٹ ہو رہی ہیں، جس طرح سے ان کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں، تو ہم بڑے پریشان ہیں اس معاملے کو لے کے. تو انہوں نے کہا کہ وہ اصل میں آج وہی جج جو عمران ریاض خان صاحب کی جو لاپتہ ہونے کی وجہ سے جن کے آنکھوں میں آنسو تھے، آج وہ جج ہیں جو جسٹس ہیں، انہوں نے جو ہے وہ وکیل سے کہا بغیر کسی وجہ سے، انہوں نے کہا کہ جی میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں، میں صرف اللہ سے ڈرتا ہوں، اور مجھے یہ باتیں نہ آپ بتائیں کہ آپ بڑے پریشان ہیں یا آپ جس طرح سے بھی آپ یہ بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا مجھے نہ بتائیں، یہ میرے سامنے اپنی جو ہے وہ اپنی جو ہے وکالت نہ اس کو چمکائیں، مجھے پتا ہے میں نے کیا کرنا ہے. بہرحال جی انہوں نے آگے ڈیٹ دے دی، اور انہوں نے پھر جو ہے وہی روایتی طور پہ کورٹ کے اندر جو ایک معاملات ہوتے ہیں وہ ہوئے. ڈیٹ پڑ گئی 10 تاریخ کی، مطلب 10 دن بعد کی، اور آج جو ہے وہ عمران ریاض خان کو غائب ہوئے 27 دن ہو چکے ہیں. ایک سائڈ پہ ہمارے وکلا اور دیگر جو ہے وہ لوگ ہیں، مطلب دیگر جو وکلا ہیں، وکلا اور ہمارے یہ جو ملٹری والے ہیں، ہمارے فوج پاکستان والے ہیں، جس طرح سے جو ملٹری کورٹس کی بات کرتے ہیں، ان کی آپس میں کشیدگی بڑھ رہی ہے، لیکن دوسری سائڈ پہ عمران ریاض خان صاحب ابھی تک غائب ہیں. تو پھر میں سمجھتا ہوں ایسی کورٹس کا کیا فائدہ، ایسے انصاف کا کیا فائدہ کہ جس کی وجہ سے ایک بندے کو آپ بازیاب نہیں کروا سکے، وہ بھی ایک ویل ناؤن جو ہے وہ جرنلسٹ ہے، اس کو آپ بازیاب نہیں کروا سکے. تو پھر اس سے تو اچھا ہے کہ ملٹری کورٹس ہوں، ملٹری کورٹس کے اندر پھر یہ فیصلے تو جو ہے فوراً ہو جاتے ہیں. تو میں تو اس چیز کی حمایت کروں گا. لیکن بات یہ ہے کہ اگر ہمارے ادارے، اگر ہمارے کورٹس یا کوئی بھی وہ ذمہ داران جن کی ڈومینز دی گئی ہوئی ہیں، اگر وہ ان ڈومینز کے اندر رہ کر کام کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑی چیزیں جو ہے وہ بہتر ہو جائیں گی. اور ضرورت یہ ہے کہ اس وقت جو ہے متحد ہونے کی ضرورت ہے، اور ہمارے جو سیاستدان ہیں، ہمارے ادارے ہیں، ان سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ جو پاکستان کی حالت جو ہے وہ ان کی معاشی اور ابھی سیکیورٹی کے حوالے سے بڑی جو ہے خطرناک ہوتی ہمیں نظر آ رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر آپ کو اچھی لگی ہوں، انفارمیشن اچھی لگی ہو، تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی اس طرح کی گفتگو کر سکیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.